2025 के हवाले से सैमसन कार्टून्स की पेशन गोइयाँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ जमील अहमद जामी। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, हम उसी की तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, कभी आपने सोचा कि क्या होगा अगर ये दुनिया 24 घंटों तक मुकम्मल तारीकी में डूब जाए? तब ज़मीन का टेम्परेचर ख़तरनाक हद तक कम हो जाएगा, दरख्तों से ऑक्सीजन खारिज होने का सिलसिला रुक जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड गैस हवा में फैल जाएगी। तब शायद दुनिया में सांस लेना मुश्किल हो जाएगा। इसी तरह अगर मुसलसल 24 घंटे सूरज दुनिया में चमकता रहा, तब भी ज़मीन पर हर तरफ तबाही फैल जाएगी। जंगलात में आग भड़क उठेगी, ज़मीन का दर्जा हरारत ख़तरनाक हद तक बढ़ जाएगा और लोग क़यामत से पहले क़यामत की एक झलक देख लेंगे। बज़ाहिर ऐसा मुमकिन नहीं लगता, लेकिन एक बड़ी पेशगोई ऐसी मौजूद है जिसमें कहा गया था कि आइंदा चंद सालों में सूरज की खतरनाक शुआएं ज़मीन से टकराने वाली हैं, जिससे ज़मीन में मौजूद हर चीज़ जलने लगेगी। पहाड़ों पर मौजूद बर्फ़ मिनटों में पिघलकर बड़े सैलाबों की शक्ल इख्तियार कर लेगी, जिससे इंसानों की आबादी का एक बड़ा हिस्सा इस दुनिया से ख़त्म हो जाएगा। आज जब खबरें सुनी तो पेशगोई के सच होने की खबर सुनी। ये अल्फाज मेरे नहीं बल्कि दुनिया में मशहूर और बदनाम कार्टून कैरेक्टर सिम्पसन्स की स्क्रिप्टेड पेशन गोइयाँ हैं। स्क्रिप्टेड तो इसलिए क्योंकि बज़ाहिर तो ये मासूम नज़र आने वाले कार्टून लोगों को सालों से एंटरटेन करता आ रहा है, लेकिन इस कार्टून की अहम बात यह है कि इसमें मौजूद कई सीज़न मुस्तकबिल में किसी न किसी तरह हकीकत में बदल जाते हैं। अब ये कोई जादू नहीं, बल्कि इस बेजान कार्टून के मुंह में अल्फाज डालने वाले राइटर्स के कलम इन शैतानी तंजीमों की स्याही में डूब जाते हैं, जो इस दुनिया को मुकम्मल तब्दील करके उसे अपनी मर्जी से बल्कि शैतान की मर्जी से चलाना चाहते हैं, और जो इन्हीं प्रोग्राम्स के ज़रिए मुस्तकबिल के हालात को अपने कलम के ज़रिए लिख कर इसका मुकम्मल नक्शा तैयार करके फिर उसे उसी दिन और उसी टाइम करके दुनिया को दिखाते हैं कि हमने पहले ही बता दिया था कि ऐसा कुछ होगा। और इसके लिए इनका सबसे बड़ा हथियार मीडिया है, जिसमें सैमसन कार्टून सबसे नुमाया है। और इसकी बड़ी वजह यह है कि इसे हर उम्र के अफराद खुशी खुशी देखते हैं, ये जाने बगैर कि ये तफरीह की आड़ में लोगों की सोच को काबू कर चुके हैं। इस कार्टून की कई पेशगोइयाँ दुरुस्त भी साबित हो चुकी हैं, लेकिन इस कार्टून की अब तक की सबसे खतरनाक पेशगोई अभी तक पूरी नहीं हुई, और वो ये है कि एक बहुत बड़े खौफनाक शमसी तूफान के बारे में। अगर उनकी ये पेशगोई दुरुस्त साबित हो जाती है तो तब भी दुनिया तबाही का एक भयानक रूप देखने वाली है। नाज़रीन, हाल ही में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक पर सैमसन कार्टून्स की नई वीडियोस तेजी से वायरल हो रही हैं। इन वीडियोस में दिखाया गया है कि दुनिया 2025 में एक बहुत बड़े सोलर स्टॉर्म का सामना करने वाली है, जिसके संगीन नताइज बरामद होंगे। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको सोलर स्टॉर्म के मुतालिक बताएंगे कि ये क्या है और इसके मुतालिक माहिरीन ने क्या खौफनाक किस्म की पेशगोई की है। ये सोलर स्टॉर्म ज़मीनी आबादी को किस तरह से नुकसान पहुंचा सकता है। इसके अलावा सैमसन कार्टून्स में दिखाई गई कुछ मजीद पेशगोइयों का तज़किरा भी कुरान और हदीस के तनाजुर में करेंगे। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, सूरज से रोज़ाना दो बड़े फ्लेयर्स यानी आग के गोले ज़मीन की तरफ आते हैं, जो इतने बड़े और इतने गर्म होते हैं कि ज़मीन का एक बड़ा हिस्सा उसकी लपेट में आकर राख का ढेर बन जाएगा। लेकिन ज़मीन पर आने से पहले ही ये फ्लेयर्स ख़त्म हो जाते हैं, जिसकी बड़ी वजह ज़मीन के गिर्द मौजूद अल्लाह की बनाई हुई वो मैग्नेटिक फील्ड है, जो सूरज की इन खतरनाक शुआओं को ज़मीन की फ़िज़ा में दाखिल होने से रोकती है। नासा की एक रिपोर्ट के मुताबिक बहुत बड़ा सोलर स्टॉर्म चंद सालों में ज़मीन से टकराने वाला है, और अगर ये सोलर स्टॉर्म ज़मीन के हिसार में दाखिल हो गया तो ज़मीन पर तबाही के एक भयानक मंजर का आगाज़ होगा। ये इस दुनिया का पहला सोलर स्टॉर्म नहीं होगा, बल्कि 11 साल पहले भी 2013 को भी एक सोलर स्टॉर्म आ चुका था, लेकिन उसकी शिद्दत ज़्यादा नहीं थी। इसी तरह इस तबाही को अपनी आंखों से देखने वाला इंसान 163 साल पहले मौजूद था, जब एक अंग्रेज साइंसदान रिचर्ड कैरिंगटन अपनी टेलीस्कोप पर सूरज को गहराई से देख रहे थे कि अचानक उसको इंतहाई तेज रोशनी दिखाई दी। वो रोशनी इतनी तेज थी कि कुछ मिनट तक उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। ये तेज रोशनी सूरज से निकलने वाला एक ताकतवर फ्लेयर था, जो उससे अगले दिन ज़मीन की मैग्नेटिक फील्ड से इस कुव्वत से टकराया, जिसकी वजह से आसमान पर रंग बिरंगी रोशनियां नजर आने लगीं, जिन्हें साइंसी ज़बान में अरोरा कहा जाता है। आसमान पर ये रोशनियां 3 दिन तक रहीं, लेकिन ये खामोशी एक बड़ी तबाही का आगाज़ थी, क्योंकि उसके बाद उस सोलर फ्लेयर के चार्ज पार्टिकल हमारे एटमॉस्फेयर में दाखिल हो गए हैं, जिसकी शिद्दत की वजह से इस वक्त मौजूद ट्रांसफार्मर्स, इलेक्ट्रॉनिक टावर्स और हर किस्म की बिजली से चलने वाली चीज़ें एक धमाके से फटना शुरू हुईं। ये नुकसान इतना था कि कई लोग करंट लगने और झुलस जाने से शदीद मुतासिर हुए।
उस वक्त जब बिजली से चलने वाली अशिया का इब्तिदाई दौर था तब ये इतना खतरनाक साबित हुआ। तो सोचें, अगर आज के दौर में जहां हर घर और हर जगह बिजली का निज़ाम फैला है, अगर ये सोलर फ्लेयर एक बार फिर ज़मीन के एटमॉस्फेयर में दाखिल हो जाता है तो ये कितनी तबाही फैलाएगा। हमारे हाथों में मौजूद मोबाइल फ़ोन्स अचानक धमाके से फटना शुरू हो जाएंगे और बिजली से चलने वाली हर चीज़ धमाके से भड़क उठेगी। 163 साल पहले उस शमसी तूफान से $8 मिलियन का नुकसान हुआ था और माहिरीन के मुताबिक आज ये नुकसान 163 साल पहले के नुकसान से 100 गुना ज़्यादा होगा। और यही टेक्नोलॉजी जिसे हम आज ज़िंदगी का हिस्सा समझते हैं, यही टेक्नोलॉजी हमारी मौत का बाइस बनेगी। यहाँ पर अगर माजी में सोलर स्टॉर्म की बात की जाए तो ठीक 12 बरस कबल ज़मीन ने एक बरकी मकनातीसी गोली से बमुश्किल खुद को बचाया जो सूरज की तरफ से फायर की गई थी। सूरज की सतह से निकलने वाले मादे यानी मकनातीसी प्लाज्मा और शमसी ज़र्रात का बड़े पैमाने पर इखराज हैं जो मामूल के मुताबिक शमसी सतह से फूटते रहते हैं। इनकी अक्सरियत मुज़िर असरात मुरतब किए बगैर खला में बिखर जाती है। लेकिन 23 जुलाई 2012 को सदी का सबसे बड़ा शमसी तूफान हमारे मदार से गुजरा और महज 9 दिन के फ़र्क से ज़मीन उससे बाल बाल बची। अगर ये तूफान ज़मीन से टकरा जाता तो मसाइल का एक सिलसिला शुरू हो जाता जिसमें मुमकिन तौर पर सबसे कम लंदन ओलंपिक्स से दस्तबरदारी होती। बराह रास्त जद पर आने की सूरत में देवहेकल मकनातीसी तूफान ने बर्क की सर्किट्स को भून डाला होता, मवासलाती निज़ाम और पूरी दुनिया के कौमी ग्रिड्स को ख़त्म कर दिया होता। सो आलमी मईशत अब तक ऐसे बदतरीन मंजरनामे के असरात से निकलने की तगदौ कर रही होती। रीडिंग यूनिवर्सिटी में खलाई माहौल की तिबियात के प्रोफेसर माइक लॉकवुड माइक के मुताबिक देवहेकल मकनातीसी तूफान इंसानी ज़िंदगी के लिए बराह रास्त ख़तरा नहीं है, लेकिन इसकी कोख से फूटने वाली अफरा तफरी मोहलिक साबित हो सकती है। हम बुनियादी ढांचे को मामूली समझते हैं, लेकिन अगर ये ना हो तो हर चीज़ जुज़्व मुअत्तल होकर रह जाए। कलील मुद्दती बहरान के मसाइल मुमकिन तौर पर भयानक हो सकते हैं। मुनक़ता बिजली की सप्लाई मरम्मत करने में हफ्ते, महीने, बल्कि बाज़ जगहों पर कई साल भी लग सकते हैं। लोगों के लिए पाबंदियां समझना या कबूल करना और सिविल बदअमनी फैलने का अलग से खदशा है। बरतानिया के कौमी रिस्क रजिस्टर में ख़तरे और असरात के एतबार से शदीद खलाई मौसम की दर्जाबंदी का लेवल आलमी दबाव वाला वही है, लेकिन ये कहीं बड़ी अफरा तफरी के मुमकिन ख़तरात रखता है। प्रोफेसर लॉकवुड वजाहत करते हुए कहते हैं कि CME से जन्म लेने वाले देवहेकल शमसी तूफान 3000 किलोमीटर फी सेकंड की रफ्तार से सफ़र करते हुए ज़मीनी दिफा को उड़ाकर मकनातीसी तूफानों का बाइस बनते हैं। प्रोफेसर लॉकवुड वजाहत करते हैं कि बर्फ़ की तहों और दरख्तों की हलकों की रीडिंग कार्बन डेटनिंग से ज़ाहिर होता है कि ऐसा माजी करीब में हो चुका है और मुस्तकबिल करीब में ऐसा होना नागुज़ीर है। यहाँ तक कि अब हमें इस हफ्ते एक मामूली तूफान से बराह रास्त टकराने का खदशा दरपेश है जिसके असरात ज़मीन के उन हिस्सों में GPS और रेडियो सिग्नल्स में खलल डाल सकते हैं जहाँ रात हो, जबकि कुछ खित्तों में तुलुए आफ्ताब के वक्त भी ऐसा मुमकिन है। खलाई मौसम का एक शदीद वाक़या कई हफ्तों या इससे ज़्यादा अरसे तक बिजली का तातुल पैदा कर सकता है। इससे नक्ल हमल, खुराक की फराहमी, एमरजेंसी और हस्पताल के दीगर उमूर समेत मामलात में रुकावट पैदा होगी। इस तरह की बुनियादी खिदमात की अदम मौजूदगी वसी पैमाने पर बदअमनी, फसादात और चोरी चकारी का बायस बन सकती है, जिसके इंश्योरेंस इंडस्ट्री और मुआशरे के लिए मनफी असरात होंगे। यह अंदाज़ा भी लगाया गया कि अगर 9 नागुज़ीर मकामात पर ट्रांसफार्मर फट पड़े तो अमेरिका एक साहिल से दूसरे साहिल तक बिजली की बंदिश का सामना करेगा, जिसकी मयाद कई महीनों तक जा सकती है। प्रोफेसर लॉकवुड के बकौल तसव्वुर किया जाता है कि बरतानिया का नेशनल ग्रिड कदरे ज़्यादा लचकदार है। साइंसदानों ने खबरदार किया है कि अगर आइंदा इसी तरह का वाक़या पेश आया तो उसके नताइज और भी ज़्यादा संगीन होंगे। 2018 में खलाई सेटेलाइट्स हमारे मवासलाती और नेविगेशन निज़ाम का अहम तरीन हिस्सा हैं। तैयारे बर्र आज़मों को मिलाते हैं और बिजली की तरसील का निज़ाम दुनिया भर में फैला हुआ है। शदीद शमसी तूफ़ान में ये सब दरहम बरहम हो सकता है। माजी में खला में शदीद मौसमी वाक़यात में इतनी सेटेलाइट्स और पावर ग्रिड्स तबाह हो चुकी हैं कि ये वाज़े हो गया है कि हमें सूरज पर नज़र रखनी होगी और निज़ाम शमसी के ज़मीन पर असरात के बारे में पेशगोई करने के लिए सूरज का गहरा मुशाहिदा ज़रूरी है। नाज़रीन, सिम्पसन कार्टून्स के एक एपिसोड में भी बिल्कुल ऐसा ही दिखाया गया, जब बिजली से चलने वाली हर चीज़ काम करना छोड़ देती है और ज़मीन का टेम्परेचर अचानक निहायत तेज़ी से गर्म होना शुरू हो जाता है और ज़िंदगी का तमाम कारोबार रुक जाता है।
دی सैमसन के सीजन 24 की किस्त नंबर 9 में दिखाया गया है कि उस कार्टून सीरीज का मेन कैरेक्टर हूमर एक ऐसा बंकर तैयार कर रहा है जिसमें वो अपनी फैमिली के लिए कुछ ऐसा सामान महफूज कर रहा है जो अचानक आने वाली आफत में काम आ सकता है। इसके साथ साथ वो आसमानों की तरफ देखता है जैसे कि वो जानता है कि कुछ होने वाला है, और ठीक उसी लम्हे एक भयानक सोलर स्टॉर्म शहर से टकराता है और दुनिया तबाही के करीब पहुंच जाती है। इसी तरह माहिरीन अरजियात ने कुछ अरसे से इंसानों को एक बहुत बड़े सोलर स्टॉर्म के मुताल्लिक खबरदार किया है, जिसके बारे में बताया गया था कि ये ज़मीन पर ऐसे तबाहकुन असरात छोड़ेगा कि जिसके बाद सैटेलाइट, इंटरनेट और बिजली से चलने वाली तकरीबन तमाम चीज़ें काम करना बंद कर देंगी, जो कि इंसानियत के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा है, क्योंकि बिजली और इंटरनेट के बंद होने से इकोनॉमिक और डेवलपमेंट सेक्टर को बहुत बड़ा झटका लग सकता है। हैरत की बात यह कि माहिरीन के इस दावे से बहुत पहले साल 2013 में सैमसन कार्टून के सीजन 24 की एपिसोड नंबर 9 में करीब करीब यही मनाजिर दिखाए गए। इसमें दिखाया गया कि रोज़मर्रा के रूटीन के काम करते हुए जहां कुछ लोग मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं तो कुछ लोग बिजली से चलने वाली मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। वो सब लोग एकदम से हैरान रह जाते हैं जब उनकी बिजली से चलने वाली तमाम चीज़ें अचानक काम करना बंद कर देती हैं और मोबाइल पर इंटरनेट भी नहीं आ रहा होता। इससे यही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इन कार्टून्स की तख्लीक करने वालों की इमेजिनेशन पावर किस कदर स्ट्रांग है। नाज़रीन, अगर ये पेशगोई सच साबित होती है तो लगता है कि इंसान तरक्की के 100 साल पीछे चले जाएंगे। सोचें, अगर अचानक ऐसा कुछ हो गया तो हम उसके लिए किस हद तक तैयार हैं, क्योंकि आज जिंदगी का हर शोबा बिजली के निज़ाम के बगैर चलाना नामुमकिन हो चुका है और हमारी आज की नस्ल शायद ही इस तबाही को बर्दाश्त कर पाए। अब इस कार्टून में ये सब दिखाने का मकसद बाकी एक शमसी तूफान की पेशगोई है या फिर बिजली के निज़ाम को वक्ती तौर पर ख़त्म करने की एक बड़ी मनसूबाबंदी, जिसकी आड़ में ये शैतानी ताकतें दुनिया का निज़ाम मुकम्मल तौर पर अपने कंट्रोल में कर लेंगी। ये सब वक्त आने पर मालूम होगा। नाज़रीन, गुज़िश्ता कई बरसों से साइंसदान खला में होने वाली नित नई दरियाफ्तों के बारे में जानने में सरगर्दा हैं। इसी तरह माहिरीन सूरज में होने वाली सरगर्मियों का जायज़ा भी ले रहे हैं। साइंसदानों के मुताबिक मुस्तकबिल में सूरज की सरगर्मी में इजाफे की उम्मीद मुतवक्के है और इस वजह से सूरज की सतह पर बड़े बड़े तूफान आने का खदशा है। इन तूफान से पैदा होने वाले असरात ज़मीन पर रोज़मर्रा के मामलात को बुरी तरह मुतासिर करेंगे। अमरीकी खलाई तहकीकाती इदारे नासा की एक रिपोर्ट के मुताबिक सूरज की मकनातीसियत में नई तब्दीलियां हो रही हैं जो निज़ाम शमसी में नुमाया तब्दीलियों की वजह बन सकती है। इससे ज़मीन पर मौजूद निज़ाम ज़िंदगी मुतासिर होने का ख़तरा भी है और ज़मीन की सैटेलाइट कम्युनिकेशंस, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम यानी GBS, एयर ट्रैफिक और पावर ग्रिड का निज़ाम भी तबाह हो सकता है। इलाहाबादी खला में साइंसदानों के मुताबिक मुतवक्के शमसी तूफान से दुनिया तारीकी में डूब जाएगी और सारा निज़ाम तबाह व बर्बाद हो जाएगा। हमारे निज़ाम शमसी के मरकज़ में मौजूद सूरज एक बहुत बड़ा सितारा है। इसके बगैर ज़िंदगी का तसव्वुर नामुमकिन है। इंसानों के लिए जितना लाजमी है उतना पुरअसरार भी है। इसकी कमियत अपने निज़ाम की कुल कमियत का 99.86% बनती है। इसका कतर 13,92,000 किलोमीटर है, यानी हमारी ज़मीन जैसी 109 ज़मीनें मिलेंगी तो एक सूरज बनेगा। ये ज़मीन से 14,96,00,000 तकरीबन 149.6 मिलियन किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। इसका अपना रंग सफ़ेद है, ताहम ज़मीन से देखने में पीला या नारंगी दिखाई देता है और इसकी रोशनी 8 मिनट 19 सेकंड में हम तक पहुंचती है। सूरज पर यह हरारत किसी ईंधन के सबब नहीं है, बल्कि ये न्यूक्लियर फ्यूजन की वजह से जिंदा है। इसमें मौजूद हाइड्रोजन गैस फ्यूजन से हीलियम गैस में तब्दील होती है, जिसकी वजह से यह हरारत बरकरार रहती है। सूरज की कुल कमियत का 3/4 हाइड्रोजन पर और बाकी का ज़्यादातर हीलियम पर मुश्तमिल है। बहुत ही कम मिकदार में लोहा, ऑक्सीजन, कार्बन और दीगर अनासर मौजूद हैं। माहिरीन के मुताबिक इन गैसेस की वजह से सूरज के अंदर हलचल रहती है और इसी वजह से उसकी सतह पर भंवर पड़े हैं, जिन्हें हम सूरज के धब्बे कहते हैं। सूरज की सतह पर नमूदार होने वाले धब्बे सूरज के एक्टिव यानी फ़ाल हिस्से हैं। उमूमन ये उस वक्त बनते हैं जब मकनातीसी लकीरें जाती हैं, उनका कुछ हिस्सा इस अमल के दौरान टूट जाता है और सूरज की सतह पर नमूदार होता है, जो सूरज के कुर्रे में बहुत ज़्यादा रेडिएशन का बायस बनती हैं। इसी रेडिएशन के नतीजे में सूरज के ज़र्रात फ़ज़ा में बहने लगते हैं, जिन्हें शमसी हवा कहा जाता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक मुस्तकबिल में जब सोलर स्टॉर्म शमसी तूफान आएगा तो 121 घंटे में पूरी दुनिया तबाह हो जाएगी। इसके बायस फ़ज़ा में उड़ते जहाज़ों का निज़ाम, ट्रेनों का निज़ाम, बिजली और मवासलात का निज़ाम भी दरहम बरहम हो जाएगा। नासा के माहिर डॉक्टर रिचर्ड डफशर के मुताबिक जदीद दुनिया का इन्हिसार इलेक्ट्रॉनिक मसनूआत पर है। इस तूफान के सबब इंटरनेट और मोबाइल समेत दुनिया भर का नेट सिस्टम ख़त्म हो जाएगा।
اس سے کمپیوٹر اور موبائل میں محفوظ ڈیٹا بھی ختم ہو سکتا ہے اور اس کے اثرات کئی برسوں تک زمین پر موجود رہیں گے۔ سائنسدانوں کے مطابق سورج پر اگر کبھی شدید طوفان آئے تو وہ زمین پر مواصلاتی نظام کو تباہ کر سکتا ہے، جس کی ہمیں بہت بڑی معاشی قیمت ادا کرنی پڑ سکتی ہے۔ سائنسدان یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شمسی طوفان کس وجہ سے شروع ہوتے ہیں اور ایک مرتبہ شروع ہو جائیں تو خلا میں ان کو ٹریک کیسے کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ ایسے واقعات کی قبل از وقوع خبر دینا دراصل نہایت درجہ اعلیٰ سطحی منصوبہ بندی کے تحت ہے، اور ایسا ممکن ہے۔ جیسے اللہ اپنے اولیاء کو خاص علم و عنایات سے نوازتا ہے، اسی طرح شیطان بھی اپنے پجاریوں کو ہدایت دیتا ہے۔ آج ایسے گروہ کا وجود کسی سے ڈھکا چھپا نہیں رہا جو برملا شیطان کی پرستش کرتا ہے، اور یہ سب اس کی منصوبہ بندی کے تحت ہی انجام پاتا ہے۔ ناظرین، دوسری طرف اگر اسلامی نقطہ نظر سے پیش گوئی کی بات کی جائے تو قبل از وقت کسی واقعے کی اطلاع دینے کو پیش گوئی کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہم السلام بالخصوص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بذریعہ وحی آئندہ رونما ہونے والے بعض حالات سے مطلع فرما دیا تھا، جس کی بنیاد پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی واقعے کی اطلاع قبل از وقت ارشاد فرما دیتے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سچے اور آخری نبی ہیں۔ اس لیے آپ نے جن جن باتوں کی پیش گوئی فرمائی وہ ساری کی ساری باتیں سچ ثابت ہوئیں۔ آئیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چند پیش گوئیاں آپ کو بتاتے چلیں۔ آقا نامدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے عرب کی یہ کیفیت تھی کہ تمام اہل عرب کاہنوں نجومیوں کے جال میں گرفتار تھے۔ مشہور کاہنوں کے پاس لوگ دور دراز سے سفر کر کے آتے تھے اور ان سے مستقبل اور غیب کی باتیں دریافت کرتے تھے۔ کاہن جھوٹ موٹ کی باتیں سنا کر پورے معاشرے کو بے وقوف بنا رہے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جب پیغمبر بنا کر مبعوث فرمایا تو ان کے لیے ثبوت نبوت کی سب سے بڑی دلیل غیب کی خبریں اور پیش گوئیاں تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مستقبل کے واقعات اور باتوں کو اس طرح پیش فرماتے گویا کھلی آنکھوں سے دیکھ کر بتا رہے ہوں۔ جن جن باتوں کی اللہ کے سچے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خبر دی وہ سب کی سب پوری ہوئیں۔ یہ پیش گوئیاں مختلف اوقات میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مختلف حالتوں میں صادر ہوئیں اور ان کی اطلاع مختلف صورتوں میں دی گئی، مثلا کبھی نزول وحی کی صورت میں، کبھی عالم خواب میں، اور کبھی قلب مبارک پر القا کر کے۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے، یہ غیب کی باتیں ہم آپ کو وحی کرتے ہیں، اس سے پہلے آپ اور آپ کی قوم ان کو نہیں جانتی تھی۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش گوئیوں کو یہ امتیاز حاصل ہے کہ وہ واضح اور ظاہر ہے اور شک اور تعویل سے بہت دور ہے۔ مثلا غلبہ روم، خلافت راشدہ، فتح یمن، فتح شام، فتح عراق اور قیصر و کسرا کی سلطنتوں پر فتح و نصرت کی تمام پیش گوئیاں صریح اور واضح ہیں۔ علاوہ ازیں وہ ایسی عظیم الشان ہیں جن کو دیکھ کر اور سن کر تمام عالم حیران ہے۔ غزوہ خندق کے موقع پر خندق کھودتے ہوئے ایک سخت چٹان حائل ہو گئی۔ جب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس کو توڑنے سے عاجز آ گئے اور چٹان باوجود کوشش کے نہ ٹوٹ سکی تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے درخواست کی گئی۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 ضربیں لگائیں۔ ہر ضرب پر چٹان سے روشنی پھوٹتی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، مسند احمد و سنن نسائی میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب پہلی بار بسم اللہ کہہ کر کدال ماری تو چٹان 1/3 ٹوٹ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ اکبر، مجھے ملک شام کی کنجیاں عطا کی گئی ہیں، خدا کی قسم میں شام کے سرخ محلات اس وقت اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری مرتبہ کدال ماری تو دوسرا تہائی ٹکڑا ٹوٹ کر گرا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ اکبر، فارس کی کنجیاں مجھ کو عطا ہوئیں، خدا کی قسم مدائن کے قصر ابیض کو اس وقت اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں۔ تیسری بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بسم اللہ کہہ کر کدال ماری تو بقیہ چٹان بھی ٹوٹ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ اکبر، یمن کی کنجیاں مجھے عطا ہوئیں، خدا کی قسم صنع کے دروازوں کو میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جبریل امین نے مجھے خبر دی کہ میری امت ان شہروں کو فتح کرے گی۔ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ پیش گوئیاں ہو بہو پوری ہوئیں۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک بار حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے بعض میں قیامت تک پیش آنے والے متعدد امور کا ذکر فرمایا۔ ان میں سے بعض چیزیں ایسی ہیں جو میں بھول گیا مگر جب میں ان کو دیکھتا ہوں تو یاد آ جاتی ہیں، یعنی واقعہ ہونے کے بعد پہچان لیتا ہوں کہ
کہ یہ وہی بات ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی تھی۔ جس طرح کسی شخص کی صورت یاد ہو اور وہ غائب ہو جائے، پھر جب اسے دیکھتا ہے تو پہچان لیتا ہے کہ یہ فلاں شخص ہے۔ زرقانی میں حضرت جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ آپ علیہ السلام میرے گھر تشریف لائے اور دریافت کیا کیا قالین ہے؟ ہم نے عرض کیا کہ قالین ہمارے گھر کہاں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں قریب تم قالینوں اور عمدہ فرشوں پر بیٹھو گے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اپنی زندگی میں وہ دن بھی دیکھا جب ہم قالینوں پر بیٹھے تھے۔ ابو داؤد شریف میں حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھا کہ ایک شخص نے بھوک کی اور دوسرے نے رہزنی کی شکایت کی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم زندہ رہے تو دیکھو گے کہ ایک عورت ہیرا سے خانہ کعبہ کا طواف کرنے نکلے گی اور اس کو خدا کے سوا کسی کا ڈر نہ ہوگا۔ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ امن و امان اپنی زندگی میں دیکھا۔ صحیحین میں ہے کہ خیبر میں یہود کے کئی مضبوط قلعے تھے۔ ہر روز مسلمان مجاہدین زور آزمائی کر کے واپس لوٹ آتے، لیکن خیبر فتح نہیں ہو رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کل میں جھنڈا ایسے شخص کو دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ فتح عطا فرمائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو جھنڈا عطا فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ پر فتح عطا فرمائی۔ ترمذی شریف میں کہ ایک دفعہ حضور علیہ السلام خواب سے مسکراتے ہوئے بیدار ہوئے اور فرمایا کہ اس وقت خواب میں میری امت کے کچھ لوگ تخت شاہی پر بادشاہوں کی طرح بیٹھے ہوئے دکھائے گئے ہیں۔ یہ بحر اخضر ہے، جہاد کے لیے اپنے جہاز ڈالیں گے۔ یہ بشارت سب سے پہلے امیر معاویہ کے عہد میں پوری ہوئی اور دمشق کی سرزمین پر اسلام میں سب سے پہلے تخت شاہی بچھایا گیا۔ دمشق کا شہزادہ اپنی سپہ سالاری میں مسلمانوں کا پہلا لشکر لے کر بحر اخضر میں جہازوں کے بیڑے ڈالتا ہے اور دریا عبور کر کے قسطنطنیہ فتح کرتا ہے، جس کی بشارت حضور علیہ السلام نے دی۔ اسی طرح مسند احمد میں ہے کہ بیت المقدس اسلام کا دوسرا قبلہ ہے اور اس کی تولیت، انتظام و اسرام و اہتمام امت محمدیہ کا حق ہے۔ حضور علیہ السلام نے اس کی تولیت کی بشارت دی جو کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں پوری ہوئی۔ زرقانی میں ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ حجۃ الوداع میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم رکابی میں مکہ معظمہ گئے۔ وہاں جا کر وہ اس قدر سخت بیمار پڑے کہ ان کو اپنی زندگی کی امید نہ رہی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے تو ان کا اضطراب دیکھ کر ان کو تسلی دی اور ان کے حق میں دعا کی اور فرمایا کہ اگر خدا نے چاہا تو ابھی نہیں مرو گے، اگر خلوص سے کام کرو گے تو تمہیں عظیم درجہ ملے گا، بہت سارے لوگوں کو تم سے فائدہ پہنچے گا اور بہت سوں کو نقصان پہنچے گا۔ یہ سعد رضی اللہ عنہ کے لیے عجم کی فتوحات کی پیشگوئی تھی۔ چنانچہ سعد رضی اللہ عنہ نے سپہ سالار بن کر کسرا کا تاج و تخت حاصل کیا، جس کی وجہ سے مسلمانوں کو بہت فائدہ جبکہ مجوسیوں کو نقصان پہنچا۔ صحیح مسلم میں فتنوں اور آثار قیامت کے سلسلے میں متعدد حدیثیں ایسی ہیں جن سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صاف اور صریح الفاظ میں اپنی امت کو اطلاع دی کہ آخری زمانے میں دجال کے ظہور اور نزول مسیح سے پہلے ملک شام میں مسلمانوں اور رومیوں کے درمیان عظیم خونی معرکہ پیش آئے گا۔ گو کہ اس ملک میں ان دونوں کے درمیان صلیبی جنگوں نے اس قسم کے سینکڑوں خونی معرکے پیش کیے ہیں، مگر جنگ عظیم نے شام کی جو صورتحال پیدا کر دی ہے اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ تمام واقعات آنے والے خونی معرکوں کی تقریب اور تمہید ہیں۔ صحیح مسلم میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آخری زمانے میں مسلمانوں میں آپس میں اختلافات ہو جائیں گے اور مخالف قوتیں ان کے خلاف جمع ہو جائیں گی۔ حاضرین نے پوچھا کیا اس وقت ہم قلیل ہوں گے؟ فرمایا نہیں، تم اس وقت کثیر ہوگے لیکن تم میں وہن پیدا ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا وہن کیا ہے؟ فرمایا حب دنیا، یعنی دنیا کی محبت اور موت سے نفرت۔ آج اس پیشگوئی کو ہم سب اچھی طرح دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، ابو داؤد اور بہقی میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان قریب قومیں تم پر حملہ کرنے کے لیے ایک دوسرے کو اس طرح پکاریں گی جس طرح کھانے والے کھانے کے پیالے پر گرتے ہیں۔ حاضرین میں سے ایک نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا یہ اس لیے کہ اس زمانے میں ہم مسلمانوں کی تعداد کم ہو جائے گی؟ فرمایا نہیں، تمہاری تعداد ان دنوں زیادہ ہوگی لیکن تم ایسے ہو جاؤ گے جیسے سیلاب کی سطح پر خس و خاشاک ہوتے ہیں کہ سیلاب ان کو بہا کر لے جائے گا۔ اللہ تعالیٰ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہارا روب دور کر دے گا اور تمہارے دلوں میں کمزوری ڈال دے گا۔ کسی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کمزوری کیا ہوگی؟ فرمایا دنیا اور فوائد دنیا کی محبت اور موت کا بزدلانہ خوف۔
اور بھی کثیر پیشگوئیاں کتب حدیث میں موجود ہیں جو حرف بحرف پوری ہو چکی ہیں یا بھی پوری ہونی ہیں۔ اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشگوئیوں کی طرح آپ کی تعلیمات بھی سچی اور برحق ہیں۔ اس میں دنیا اور آخرت کی نجات ہے، اس لیے ہمیں فکر کرنا ہوگی کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی بسر کریں۔ ناظرین، ان پیشگوئیوں کا تذکرہ ایک حوالے کے طور پر کیا گیا ہے۔ بے شک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے بہت سے واقعات کی پیشگوئی کی ہے جو کہ یقیناً سچ ثابت ہوئیں، لیکن کسی اور عام انسان کی ایسی باتوں پر یقین رکھنا قطعاً درست نہیں۔ اور اگر سیمسن کارٹونز کی بات کی جائے تو کارٹون کو بچوں کی تفریح کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے، لیکن گزشتہ 3 دہائیوں سے امریکہ میں ٹی وی پر چلائے جانے والے ان کارٹونز میں دنیا میں ہونے والے درجنوں واقعات کی درست پیشگوئیاں کی جا چکی ہیں۔ کارٹون ہو یا ٹی وی ڈرامہ، یہ صرف ٹائم پاس نہیں بلکہ بہت کچھ سیکھنے کا ذریعہ ہوتے ہیں، لیکن اکثر ایسی چیزیں بھی ہماری ٹی وی اسکرین پر آ جاتی ہیں جنہیں وقتی طور پر شاید آپ نظر انداز کر دیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں انتہائی اہمیت اختیار کر جاتی ہیں، جیسا کہ امریکہ میں چلنے والا ایک کارٹون بھی ہے۔ 1989 میں شروع ہونے والا کارٹون سیمسن پاکستان میں بھی نشر ہوتا ہے۔ یوں تو بھدے اور عجیب و غریب کرداروں والے اس کارٹون کو لوگ زیادہ اہمیت نہیں دیتے، لیکن اس کے باوجود گزشتہ 3 دہائیوں سے یہ کارٹون آپ کے اور ہمارے گھروں میں مسلسل نشر ہو رہا ہے، جیسے پانی کا ایک قطرہ مسلسل گرنے سے پتھر میں سوراخ ہو جاتا ہے، بالکل اسی طرح یہ کارٹون بھی مسلسل نشریات کے باعث اپنی خاص جگہ بنا چکا ہے۔ اور اس کارٹون کے دیکھنے کی وجہ بچوں یا بڑوں میں مقبولیت نہیں بلکہ کچھ تنازعات ہیں جن کی وجہ سے لوگ اب سے کارٹون کو لازمی دیکھتے ہیں۔ سیمسن کارٹون، جیسا کہ ہم نے بتایا کہ عجیب و غریب کرداروں کی وجہ سے آنکھوں کو بھی بھلا نہیں لگتا، لیکن اس کارٹون میں 30 سال میں کچھ ایسی چیزیں دکھائی جا چکی ہیں جو آگے چل کر بالکل درست ثابت ہوئیں۔ ان میں سے ہم چند ایک آپ کو بتاتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم آپ کو سیمسن کارٹون کے متعلق مزید بتائیں، آپ کے لیے یہ جاننا بھی بہت ضروری ہے کہ یہ کارٹون آخر بنا کون رہا ہے۔ اس کارٹون کا خالق میٹ گرونی نامی شخص ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ایک لادین شخص ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہودی لابی کا حصہ بھی ہے۔ لادین گروہ سے تعلق رکھنے کے سبب اللہ کی وحدانیت اور وجود کا منکر ہونے کے ساتھ ساتھ شیطانی قوتوں کا پیروکار اور علم نجوم میں بھی دلچسپی رکھتا ہے۔ کچھ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ میٹ گرونی شیطانی قوتوں کی مدد سے مستقبل میں ہونے والی باتوں کو جان کر انہیں سیمسن کارٹون کے ذریعے لوگوں تک پہنچاتا ہے، لیکن یہاں سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر ایک انسان صرف کارٹون بیچنے کے لیے کیوں اتنی تگ و دو کرے گا؟ اب یہاں سے ایک اور شیطانی کھیل شروع ہوتا ہے جو پوری دنیا کو آہستہ آہستہ اپنی لپیٹ میں لے رہا ہے، یعنی یہودی فتنہ۔ بعض حلقے یہ مانتے ہیں کہ سیمسن کارٹون ایک یہودی فتنہ ہے اور اس کارٹون میں پہلے سے دکھائے جانے والے واقعات کوئی پیشگوئیاں نہیں بلکہ پہلے سے طے شدہ منصوبے ہوتے ہیں، جنہیں دیدہ دلیری سے لوگوں کو دکھایا جاتا ہے کہ دجالی فتنے نے یہ منصوبہ بنایا ہے، جس میں ہمت ہے ہمیں روک کر دکھائے۔ کوئی بھی پیشگوئی حرف بحرف سچ ثابت ہونا مشکل ہے، اس میں کوئی نہ کوئی اگر مگر لازمی ہو سکتا ہے، لیکن سیمسن کارٹون میں سانحہ 9/11 سے قبل ورلڈ ٹریڈ ٹاورز کی تباہی دکھائی گئی، ملکہ الزبتھ کی موت کا درست دن اور تاریخ بتائی گئی۔ مسلمان ممالک میں جنگ و جدل بھی سیمسن نامی اس دجالی کارٹون میں پہلے سے بتایا گیا۔ یہی نہیں بلکہ سائنسی ایجادات، موبائل فون، ڈونلڈ ٹرمپ کا صدر بننا، امریکہ میں ہنگامہ آرائی، ایبولا وائرس، اسمارٹ واچ، یونان کا مقروض ہونا، کیملا ہارس کا امریکہ کی نائب صدر بننا، سیاہ فام اوباما کا امریکہ کا صدر بننا ہی نہیں بلکہ پاکستان میں بھی تباہی کی پیشگوئیاں اسی شیطانی کارٹون کا حصہ ہیں۔ اب اس کارٹون میں 22 سال پہلے امریکی صدر جو بائیڈن کی وفات دکھائی گئی تھی اور اس کارٹون کے مطابق امریکہ کے صدر جو بائیڈن اگلے سال اس دنیا سے کوچ کرنے والے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ اس شیطانی کارٹون میں پاکستان کے ٹکڑے ہونے اور اگلے سال دنیا کے کئی ممالک میں ہولناک زلزلوں سے شدید تباہی کی پیشگوئیاں کی گئی ہیں۔ 1995 میں جب ٹچ اسکرین یا کیمرے والے فون کا تصور بھی نہیں آیا تھا، اس وقت سیمسن کارٹون میں فون پر ویڈیو کال کرتے دکھایا گیا جو کچھ سال بعد حقیقت بن گیا۔ 2000 میں اس کارٹون میں ڈونلڈ ٹرمپ کو امریکہ کا صدر دکھایا گیا اور 2015 میں ٹرمپ باقی امریکہ کا صدر بن گیا۔ 2002 میں اس کارٹون میں ٹرمپ اور مسلمان حکمرانوں کو گلوب پر ہاتھ رکھے دکھایا گیا اور تصویر میں موجود لوگوں نے 2017 میں اس کو سچ کر دکھایا۔ 2008 میں اس کارٹون میں اوباما کے الیکشن میں انتخاب کے وقت دوسرے شخص کو ووٹ دیتے دکھایا گیا، لیکن اوباما کا ووٹ دوسرے شخص کے کھاتے میں جاتا ہے اور 2012 میں یہ سچ ثابت ہوا۔ سیمسن کارٹون میں بھارت کے پاکستان پر ایٹمی حملے کی پیشگوئی بھی کی جا چکی ہے، لیکن اب ہم اس کو پیشگوئی کہیں
या कोई शैतानी मंसूबा या चैलेंज। इस कार्टून के मुताबिक पाकिस्तान अगले साल जल्जलों से बुरी तरह मुतासिर होगा और पाकिस्तान में बड़ी तादाद में लोगों की जानें भी जा सकती हैं। अब यहाँ एक और सवाल भी पैदा होता है कि जब माहिरीन अर्जियात जल्जले की दुरुस्त पेशगोई करने से कासिर हैं तो फिर एक कार्टून कैसे पेशगोई कर सकता है। इसलिए अगर पाकिस्तान में खुदा नखास्ता कोई सानहा रोनुमा होता है तो उसको कुदरती आफात कहने से पहले एक बार उस साजिशी दज्जाली फितने पर ज़रूर गौर करना होगा। अल्लाह पाक हमें और हमारी आने वाली नस्लों को इस फितने से बचाए, आमीन। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोज़ को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। आखिर में प्यारे दोस्तों, हर वीडियो के इख्तिताम में हमने एक दुआ का सिलसिला शुरू किया हुआ है। जो भी इस दुआ में शामिल होगा, मेरा दावा है कि अल्लाह पाक उसकी तमाम जायज़ हाजात को पूरा करेंगे। अपनी दुआ का आगाज़ दुरूद इब्राहिमी से करते हैं। आप सब दोस्त और बहनें पहले मेरे साथ मिलकर दुरूद पाक पढ़ लें और कमेंट्स में आमीन लाजमी लिखिएगा। अल्लाह पाक उस आमीन को लिखने की बरकत से आपकी और मेरी तमाम जायज़ हाजात को पूरा फरमाएंगे। दुआ का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तमाम हम्द व सना रब्बे ज़ुल जलाल के लिए हैं, जिसकी रहमत से नाउमीदी नहीं, जिसकी नेमतों से दामन खाली नहीं, जिसकी मग़फ़िरत से मायूसी नहीं और जिसकी रहमतों का फैज़ान कभी नहीं रुकता। ऐ अल्लाह पाक, ऐ अल्लाह तू पाक है, तेरा शुक्र अदा करते हैं इस इकरार के साथ कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू सबसे बड़ा है, तेरा कोई शरीक नहीं और ना ही कोई हमसर है। ज़मीन व आसमान पर जितनी भी मखलूक़ात हैं, तू सबका मालिक है और तू ही सबका पालने वाला है। ऐ अल्लाह पाक, बिलाशुबा तू हमसे मोहब्बत करता है। यही वजह है कि तूने हमें ईमान की दौलत से नवाजा और हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। या अल्लाह, अपने प्यारे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के सदक़े हमारी जिंदगियों को पुरसुकून और आसान बना दे। या इलाही, हम सब के गुनाह मुआफ़ फरमा दे, हम सबको आबिद और सहर खेस बना दे, हम पर राज़े शौक़ आश्कार करते, हमें ग़ुलामी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से सरफराज फरमा दे, हमारे दिलों की वीरान बस्ती को अपनी रहमत से आबाद करते और हमें उस रास्ते पर हमेशा कायम रख जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने बतलाया है। या अल्लाह पाक, हम सबको सच्चे दिल से तौबा करने की तौफीक अता फरमा दे। ऐ रब्बे रहीम, हम गुनाहों की दलदल में डूब गए हैं, हम बदकारियों की मस्तियों में गिर पड़े हैं, हम मायूसियों के अंधेरों में भटक रहे हैं, रहमत इलाही से खुद ही रूठ गए हैं। ऐ अल्लाह, हम निदामत के आंसुओं से नाआशना हैं, हम एक सच्ची तौबा के तलबगार हैं। ऐ अल्लाह पाक, अपनी रहमत से हमें वो सच्ची तौबा अता फरमा। ऐ परवरदिगार, हमें हमारे वालिदैन को, हमारे अहल व अयाल को, हमारे आबा व अजदाद और हमारी आने वाली नस्लों को अपनी आफियत अता फरमा। हम सबको बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमा, हम सबको हासिदों के हसद से बचा। दोनों जहानों के मालिक, जब हम थक जाएं तो हमें आराम पहुंचाना, जब मुश्किलें भर जाएं तो आसानी बन जाना, जब हम कमजोर पड़ जाएं तो हमारी ताकत बन जाना, जब हम दुख और तकलीफ में हों तो हमारा मरहम बन जाना,
جب ہم مایوس ہو جائیں تو ہمارا بھروسہ اور یقین بن جانا، جب ہم بھوک سے نڈھال ہو جائیں تو تیری یاد ہی ہماری غذا بن جائے، جب ہر طرف بے چینیاں بھر جائیں تو اے پاک پروردگار ہمارا سکون بن جانا، جب ہمارے اندر مایوسی کا اندھیرا بھرنے لگے تو امید کی روشنی بن جانا، جب ہر چیز ہمارے لیے ناممکن ہو جائے تو ہر چیز کو اپنے خاص فضل و کرم سے ممکن بنا دینا۔ اے ارض و سما کے مالک، تو غفور ہے، تو رحیم ہے، ہم سب کی توبہ قبول کرنا، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو دھو دے، ہمارے دلوں کو ہدایت عطا فرما، ہماری زبان کو درستگی اور نرمی عطا فرما، ہم سب کو گناہوں سے بچا اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، جس طرح تو بارش برسا کر سوکھی زمین کی پیاس بجھاتا ہے، اسی طرح اپنی رحمت سے ہمارے دلوں کو بھی سیراب کر دے، بے شک تو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے پروردگار، ہم سب کو ہر اس نعمت سے سرفراز فرما جس میں ہمارے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت اور تندرستی ہو، ترقی ہو، خوشحالی ہو اور دنیا اور آخرت کی بھلائی ہو۔ اے ہمارے اللہ، ہماری زندگیوں کو محبت کا عنوان بنا دے کہ ہم سب سے زیادہ تجھ سے محبت کریں، تجھ کو فوقیت دیں، تیری عبادت کریں، تیرا حکم مانیں، تیرے بتائے ہوئے رستے پر چلتے رہیں یہاں تک کہ ہماری زندگی تمام ہو جائے، اور تو ہمیں اپنے نور سے ڈھانپ لے، وہ نور جو ہمارے سینے کو منور کر دے، وہ نور جو قبر کو روشن کر دے، وہ نور جو پل صراط پر روشنی بن جائے۔ اے ہمارے رب، ہم کو بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کی توبہ تو قبول کرتا ہے، جن کے گناہوں کو تو اپنے فضل و کرم اور رحمت سے نیکیوں میں تبدیل کرتا ہے۔ یا اللہ، ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، ہمیں صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ اے پروردگار، ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے، اے بلندیوں کے بادشاہ، اے رب کائنات، ہمارے دل اور ہمارے قدم اپنی رضا کی طرف پھیر دے۔